बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। बड़ी इंटरेस्टिंग खबरें हैं जी। रात गए आसिफ अली जरदारी साहब का सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है, तगड़ों ने तगड़ा मैसेज दिया है और ऐसा यू टर्न लिया है अपने बेटे के खिलाफ ही आसिफ अली जरदारी साहब ने। जब मैं आपके सामने फैक्ट रखूंगा, रात को भाई कुछ खबरें भी दी गई थी जी हाँ, बाकायदा 1000 अफराद की लिस्ट दी गई थी और कहा गया था इस लिस्ट की खबर को चला दें, और फिर हेडलाइंस बनी थी कि कौन कौन से अफराद स्टॉप लिस्ट के अंदर शामिल हैं। उसमें क्या ऐसी खबर आ गई कि रात को आसिफ अली जरदारी साहब ने कुछ नया काम कर डाला जी। उन्होंने बिल्कुल यू टर्न ले लिया, हर लिहाज से मुख्तलिफ हो गए जी। उसकी कुछ तफसीलात है। सिस्टम जिस तरीके से गंदे और बौंडे तरीके से एक्सपोज हो रहा है, उसकी भी कुछ नई डिटेल्स मेरे सामने आई हैं। और नैब के चीफ प्रोसिक्यूटर जनरल जनाब, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। 2024 तक उनकी जॉब थी। इसकी क्या वजह और इसकी कॉम्प्लिकेशंस क्या निकल सकती है नैब के अंदर, उसकी भी कुछ तफसीलात हैं। सारी चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले नैब के चीफ प्रोसिक्यूटर जनरल की ही बात करें जी। सैयद असगर जैदी मुस्ताफ़ी हुए जी, और ये एक बहुत बड़ा इस्तीफ़ा है। चेयरमैन नैब का एक इस्तीफ़ा आया था ना, कि जिसमें उनको कहा था कि मुझे दबाव डाला जा रहा है कि जानबूझ के इमरान खान और अपोजिशन के हवाले से मैं पूरे केसेस बनाऊं, ये करूं। उसमें 190 मिलियन पाउंड केस भी था, उसमें तोशाखाना भी था, उसमें काफ़ी चीज़ें थी। उन्होंने पूरा एक्सक्यूज़ दिया कि मैं इतने कॉम्प्रोमाइज़, इतने दबाव के साथ मैं नहीं चल सकता ना। उसके बाद इन्होंने अपनी मर्ज़ी का चेयरमैन नैब लेके आए। तो अब प्रोसिक्यूटर जनरल का मतलब है जितने भी पूरे पाकिस्तान में नैब के केसेस चल रहे हैं, उसमें जो प्रोसिक्यूटर्स होंगे ना, ये उनके चीफ हैं और इनकी अप्रूवल रिक्वायर्ड होती है। तो अब जारी बात है, जस्ट मैं पर्टिकुलर सिर्फ इमरान खान साहब के लिए ले लूँ और उनके लिए इसको खुशाइन ले लूँ, तो इमरान खान साहब का तोशा खाना, वो अलकादिर ट्रस्ट जिसको इन्होंने 190 मिलियन का कहा है कि आपने 190 मिलियन पाउंड का कहना है, तो वो अलकादिर ट्रस्ट वाला केस है। तो ये सब आगे लेके चलें, तो चीफ प्रोसिक्यूटर ही नहीं है। तो अब देखते हैं यहाँ क्या है, और इख्तलाफात हैं, उसकी डिटेल अभी मेरे पास नहीं है। मैं डिग आउट कर रहा हूँ। जैसे मुझे पता चले कि चीफ प्रोसिक्यूटर जनरल ने नैब के उन्होंने क्यों इस्तीफ़ा ये दिया है, क्या दबाव है उनके ऊपर, क्या चीज़ करना चाह रहे हैं, जिसकी बना पर शायद उन्होंने ज़मीर की आवाज़ सुनी है। तो बहरहाल अब तक तो फ़ायदा इमरान खान साहब को होगा, उसकी डिटेल मैं आपको आगे चल के बताऊँगा। दीगर जिसकी वजह से सिस्टम एक्सपोज हो रहा है, आखिर में जरदारी साहब का यू टर्न भी आपको बताना है, वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो आपने पोर्शन नहीं छोड़ना, क्योंकि उसमें मैं चीज़ें कुछ आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। साइफर केस में जी आज इमरान खान साहब की ज़मानत थी, और कल थोड़ा बहुत हल्का फुल्का इशारा तो कर दिया गया था कि उनकी ज़मानत के हवाले से कि इमरान खान साहब के आज शायद केस में वो जज साहब पेश ना हो। लेकिन बहरहाल जज साहब वाकई आज पेश नहीं हुए, उनको पेश होना था, क्योंकि खसूसी अदालत के जज भी यही हैं जो दिलावर नहीं दलेर हैं, और उन्होंने बताया कि नहीं वो दिलावर ही हैं, वो निकल जाते हैं ऐसे ही, छुट्टियां लेके निकल जाते हैं। तो जज अबुल हसनात जुल्कुनैन साहब, और कल 8 सितंबर को तकरीबन एक हफ़्ते की छुट्टियां करने के बाद वो वापस आए थे। उनकी बेगम बीमार थी, और इंटरेस्टिंग बात यह है कि दहशतगर्दी की अदालत के जज भी यही हैं। कल परवेज़ इलाही साहब का जुडिशल भी इन्होंने किया था, और आज इन्होंने आज आना था, अदालत लगानी थी। इमरान खान साहब की ज़मानत का केस था, शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत का केस था, साइफर केस का था, कि उसमें ज़मानत होनी। अब कब तक कितना बीमार करा लेंगे, कितना को करा लेंगे। लेकिन मुतबादिल जज भी नहीं दिया वज़ारत कानून ने, हालांकि आमतौर पर वज़ारत कानून नोटिफिकेशन होता है कि ये नहीं तो ये हो सकते हैं। तो आज इन्होंने सैफर केस की ज़मानत सुनी थी, जो आज वो नहीं सुनी और समाअत नहीं हुई। जज साहब छुट्टी पे चले गए आज भी, और अब वो पीर के रोज़ आएंगे 11 सितंबर को। इमरान खान साहब के वकला की टीम वहाँ पहुँची थी, तो जज साहब के वकला ने अमले ने बताया कि जी जज साहब आज भी छुट्टी पे हैं। वजह उन्होंने कोई नहीं बताई, और इमरान खान साहब के अलावा मैंने कहा शाह महमूद कुरैशी साहब की भी थी। तो पूरा सिस्टम इससे एक्सपोज हो रहा है, और पूरा सिस्टम बता रहा है कि कल यही जज थे जो परवेज़ इलाही का केस जो सुन रहे थे, परवेज़ इलाही का केस सुन रहे थे, और आज यही जज थे जो इमरान खान साहब का केस सुनने के लिए नहीं आए, छुट्टी पे चले गए हैं। सिस्टम बता रहा है कि सिस्टम कॉम्प्रोमाइज़ है, सिस्टम बता रहा है कि सिस्टम कंट्रोल्ड है, सिस्टम बता रहा है कि इमरान खान को बाहर नहीं आने देना, सिस्टम बता रहा है कि इमरान खान को रिलीफ नहीं देना, सिस्टम बता रहा है कि हर लिहाज से अपनी मर्ज़ी ही चलेगी। तो मेरा ख्याल है इससे ज़्यादा ऊपर मिसालें और कौन सी हो सकती हैं। अच्छा, रात गए बाकायदा खबर आई और मीडिया को दी गई, मैं विटनेस हूँ इसका, और मीडिया को कहा गया कि खबर दें, ठीक है। 1000 के करीब अहम तरीन शख्सियात है जिनके नाम ECL के यानी स्टॉप लिस्ट के अंदर डाले गए हैं। याद है कल बिलावल साहब ने कहा था कि हमारा कोई बंदा भी स्टॉप लिस्ट के अंदर नाम नहीं है उसका,
ٹھیک ہے جی. تو کل رات کو اس کے بعد ایک خبر دی گئی کہ 1000 افراد کا نام سٹاپ لسٹ میں ڈالا گیا ہے. زیادہ تر کا تعلق جو ہے وہ سابق حکومت کے پی ڈی ایم کے سیاستدانوں اور ان کے قریبی لوگوں کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, اور بیرون ملک جانے سے ان 1000 افراد کو روکا گیا ہے. اعلیٰ عہدوں پر فائز یہ لوگ ہیں اور ان کے قریبی ساتھی ہیں جی. ٹھیک ہے, اور افسران ہیں, جس میں سابق وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ کے سٹاف کے اور قریبی افسران جو لوگ ہیں وہ بھی شامل ہیں. ٹھیک ہے, ابھی مراد علی شاہ کا بھی نام آئے گا, لیکن ابھی سٹاپ لسٹ پہ ان کا نام ہے. بلاول بھٹو کے قریبی جو لوگ ہیں وہ بھی اس کے اندر شامل ہیں. یہ نام باقاعدہ کہا گیا کہ آپ نے بتانا ہے. اس کے علاوہ تاجر ہیں, بلڈرز ہیں, حوالہ ہنڈی کا کام کرنے والے, ان کے نام سٹاپ لسٹ میں ہیں. اوگرا کے کچھ افسران ہیں, پیٹرولیم ڈویژن کے کچھ افسران ہیں, اور وہی جو آرمی چیف نے کہا تھا نا سیاستدانوں سے ملاقات کرتے ہوئے, تاجروں سے ملاقات کرتے ہوئے کہ ستمبر ہوگا, تو میرا خیال ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے. اچھا, لیکن میری خبر یہ نہیں ہے. اصل پوائنٹ کیا ہے کہ کل بلاول صاحب نے تھوڑی سی بہت بات کی, عمران خان صاحب کے حوالے سے بیان دیا, پھر 90 روز میں الیکشن کا مطالبہ بھی انہوں نے کر دیا. خبر یہ ہے اس کے بعد سٹاپ لسٹ کی یہ خبر آ گئی. ٹھیک ہے, رات کو سافٹ ویئر ہو گیا اپڈیٹ. تگڑے میسج تگڑے بندوں نے تگڑے طریقے سے آصف علی زرداری صاحب کو بھیج دیا کہ اپنے بیٹے کو ذرا لگام دیں. اور تو آج زرداری صاحب کا بیان آ گیا. زرداری صاحب نے بالکل 90 ڈگری پہ بلاول صاحب سے بالکل الٹا کام کیا جی, اور مختلف انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی. زرداری صاحب کہتے ہیں کہ سیاستدانوں کو سیاست سے پہلے معیشت پر توجہ دینی چاہیے. کل بیٹا کیا کہہ رہا ہے, آج بلاول والد صاحب کیا کہہ رہے ہیں, سیاستدانوں کو سیاست سے پہلے معیشت پہ توجہ دینی چاہیے, پہلے معیشت ٹھیک کرنی ہوگی, پھر الیکشن ہوں گے. یعنی نو الیکشن کی جلدی گردان نہیں دینی ہے آپ نے. اب پلیز, زرداری صاحب کہہ رہے ہیں مجھے پیغام پہنچ گیا ہے, میرا بیٹا غلط چلا ہے. انہوں نے کہا پہلے معیشت ٹھیک ہوگی پھر الیکشن ہوں گے. یہ باقاعدہ بیان دیا انہوں نے. اب یو ٹرن دیکھیں, وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آئین کے مطابق الیکشن کروائے گا مردم شماری کے بعد. الیکشن کمیشن آئین کے مطابق مردم شماری کے بعد الیکشن کمیشن نئی حلقہ بندیاں کروانے کا بھی پابند ہے. یعنی ویٹ کرو بھائی, حلقہ بندیوں کے بعد ہی الیکشن ہوں گے. ٹھیک ہے جی. چیف الیکشن کمشنر پر ہمیں پورا اعتماد ہے. یہاں بھی ہوگی بات. دیکھیں بیٹا کہہ رہا ہے حلقہ بندیوں سے پہلے الیکشن کروائیں, 90 روز میں انتخاب کرائیں. والد صاحب کو رات کو میسج مل گیا. اب آپ دیکھ لیں سافٹ ویئر کیسا زبردست اپڈیٹ ہوا. تو یہ ہے سر, اتنی سی بات ہے. جب بندے اپنے پکڑے جائیں سٹاپ لسٹ میں ڈالے تو اشارے ہوتے ہیں سر اگلی باری آ گیا. ہر کوئی عمران خان تھوڑی ہوتا, کہتا ٹھیک ہے دیں اندر, میں تو کھڑا ہوں. تو بھائی جب دائیں بائیں کے بلاول صاحب کے سٹاف کے بندے, وزیر اعلیٰ سندھ کے بندے طوطے کی طرف تو بولیں گے نا, اتنے دودھ دلائے تو یہ لوگ ہیں بھی نہیں. تو کمال ہو گیا سافٹ ویئر, ویسے مزہ آ گیا مجھے یہ سن کے. اچھا, اب آگے آپ کو بڑھوں تو وہ خبر یہ ہے, نئے پروسیکیوٹر کے حوالے سے میں نے آپ کو بتا دیا, اور جج صاحب کے متعلق بھی بتا دیا, اور یہ خبر بھی میں نے بتا دی. اب معاملہ یہ ہے کہ ادھر آ رہی ہے تیزی بہت زیادہ. پشاور میں مسلسل کارروائیاں ہو رہی ہیں حوالہ ہنڈی والوں کے حوالے سے. پوری جو ایکسچینج کمپنیز ہیں ان کو بند کر دیا گیا ہے. لیکن اس وقت بھی حالت یہ ہے کہ لوگ تھڑوں میں بیٹھ کے کام کر رہے ہیں, کیونکہ افغانستان کی اکانومی پاکستان کی اکانومی کے ساتھ نتی ہے. ہم اپنی شیرخ سے خون دے رہے تھے افغانستان کی کرنسی کو. میں نے کل بھی آپ کو بتایا کہ افغانستان کی کرنسی کی ویلیو کم ہو گئی ہے اب جب سے پاکستان نے یہ آپریشن شروع کیا ہے. جہاں 72 روپے کا تھا ایک افغانی, یعنی 72 افغانی کا $1 تھا, اب آج کی تاریخ میں 84 افغانی کا $1 ہو گیا ہے. یعنی افغانستان کی جو کرنسی ہے اس کی ویلیو اب کم ہوتی جا رہی ہے, کیونکہ پاکستان نے غیرت پکڑی ہے. پاکستان میں یہ جو آپریشن ہو رہے ہیں اس کی بنا کے اوپر. تو سر یہاں یہ چل رہا ہے. ادھر چمن کلا عبداللہ میں منشیات پیداوار اور فیکٹریوں کے خلاف آپریشن شروع ہو گیا ہے. اب چیک کریں نا, چمن میں فوج, ایف سی, ANF اور دیگر ادارے جو ہیں وہ آپریشن کر رہے ہیں گوداموں میں. سر ایسا لگ رہا تھا سب کو سب کچھ پتا تھا, صرف ایک اشارے کا انتظار کر رہے تھے. کیوں؟ میرا یہ سوال ہے. ان سب کے پیچھے کون تھا؟ ان سب کے پیچھے وہ لوگ کیوں تھے؟ یہ سب کیا ہے؟ اب آپ کو ڈالر سمگل کرنے والے بھی پکڑے جا رہے ہیں, اب آپ سے چینی کے ذخیرہ دوز بھی پکڑے جا رہے ہیں, اب آپ سے منشیات بھی پکڑی جا رہی ہیں, سب کچھ پکڑا جا رہا ہے. مجھے صرف یہ بتا دیں کیوں, مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.